अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का दुनिया में तशरीफ़ लाने के बारे में मुकम्मल तौर पर बयान करेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में ऐश व आराम से रहते थे, मगर आप अपने हम शक्ल साथी के ना होने से उदास रहते थे। अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जब आदम सो जाएं तो उनकी बाएं पिसली इस तरह निकालो कि उनको तकलीफ ना हो। जब आप सो गए तो पिसली निकाली गई। अल्लाह ताला की कुदरत से इस पिसली सी हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम बन गई। अगर पिसली निकालने में तकलीफ होती तो मर्द को अपनी बीवी से मोहब्बत ना हुआ करती। हजरत हव्वा में वह सब आदतें और खूबियाँ मौजूद थीं जो औरतों में होती हैं, जैसे हुस्न, जमाल, शर्म, हया, मोहब्बत व उल्फत, सब्र व शुक्र वगैरह। हजरत हव्वा को जन्नती लिबास पहनाकर और खूब सजाकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास तख्त पर बिठा दिया और उसी वक़्त हजरत आदम अलैहिस्सलाम भी जाग गए। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को देखकर बहुत खुश हुए और मोहब्बत के जोश में चाहा कि उनको लिपट जाएं। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ आदम, बिला निकाह किए उनको हाथ मत लगाना। फिर आपने निकाह के लिए अर्ज किया। अल्लाह ताला ने खुतबा पढ़ा और फरिश्ते गवाह हुए और निकाह हो गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का इन अल्फाज में शुक्रिया अदा किया, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। फिर अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म हुआ, ऐ आदम, तुम और तुम्हारी बीवी हवा दोनों जन्नत में आराम से रहो और जो चाहो खाओ पियो, मगर इस दरख्त का फल ना खाना। और सुन लो, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, तुम भी उसको दुश्मन समझो, उसके धोखे में ना आना। आप खूब आराम से जन्नत में रहने लगे और शैतान की तरफ से बेफिक्र हो गए कि वह तो दुनिया में है, हम जन्नत में हैं, यहाँ नहीं आ सकता। उधर शैतान ने इस बात पर कमर बांध रखी थी कि आदम अलैहिस्सलाम से नाफरमानी करा के उनको भी जन्नत से निकलवाऊं, और उसने जन्नत में जाने की तदबीर की। शैतान अल्लाह ताला के 3 नाम जानता था, उनको पढ़कर आसमानों को तय करता हुआ जन्नत के करीब बैठ गया और फिर नाम पढ़ने शुरू किए। जन्नत की दीवार पर मोर बैठा था। उसने पूछा, तू कौन है? शैतान ने कहा, मैं फरिश्ता हूँ और जन्नत में जाना चाहता हूँ और जन्नत के दरवाजे बंद हैं। अगर तू मुझे किसी तरह जन्नत में ले जाए तो मैं तुझे ऐसा वजीफा बताऊंगा जिसके पढ़ने से ये 3 बातें तुझे हासिल होंगी। तू कभी बूढ़ा नहीं होगा, हमेशा जिंदा रहेगा, हमेशा जन्नत में ही रहेगा। मोर ने कहा कि आदम की वजह से कोई जन्नत में नहीं जा सकता, और मोर ने ये सब बातें सांप को सुनाई। सांप ने लालच में आकर जन्नत की मोरी से अपना सर निकाला और शैतान से कहा कि वो वजीफा मुझे बता दे, मैं तुझे जन्नत में ले जाऊंगा। शैतान ने कहा कि पहले मुझे जन्नत में पहुंचा दे, फिर बतलाऊंगा। सांप ने अपना मुंह खोला, शैतान झट से उसके मुंह में घुस गया और जन्नत में पहुंच गया। मोर से और सांप से फिर बात भी ना की और जन्नत में एक तरफ बैठकर रोने पीटने लगा। हजरत हव्वा ने पूछा, तू कौन है और क्यों रोता है? कहा, फरिश्ता हूँ, तुम्हारे गम में रोता हूँ, क्योंकि खुदा तुम दोनों को जरूर एक दिन जन्नत से निकालेगा और फिर तुम मुसीबत और तकलीफ में पड़ जाओगे। इसीलिए खुदा ने तुमको इस दरख्त का फल खाने से मना कर दिया है, और खुदा की कसम, मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। हमदर्दी से कहता हूँ, अगर तुमने ये फल खा लिया तो हमेशा हमेशा जन्नत में रहोगे, कभी निकाले ना जाओगे। हजरत हव्वा को इसके रोने और कसम खाने से यकीन आ गया कि ऐसा कौन बेईमान होगा जो खुदा की झूठी कसम खाए। मकर का रोना, झूठ बोलना, धोखा देना, झूठी कसम खाना, वादा खिलाफी करना, कीना कपट रखना, यानी जब मौका मिलेगा बदला लूंगा और दूसरे को उजाड़ना, अल्लाह ताला से ना डरना
اور حکم نہ ماننا، ہٹ دھرمی اور ضد کرنا، یہ سب گناہ سب سے پہلے شیطان نے ہی کیے ہیں۔ حضرت حوا شیطان کے مکر و فریب میں آ گئیں اور درخت سے 3 پھل توڑے، ایک آپ کھا لیا اور 2 حضرت آدم کے پاس لائیں اور کہا کہ ایک پھل میں نے کھا لیا اور یہ 2 آپ کھا لیں۔ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس کو کھانے سے منع فرمایا ہے۔ کہا یہ فرشتہ خدا کی قسم کھاتا ہے اور ہمارے غم میں روتا ہے، اس سے زیادہ غمخوار اور کون ہوگا؟ اگر آپ نہ کھائیں گے تو اس فرشتے کے کہنے کے موافق آپ جنت میں نہیں رہیں گے، اور میں جنت میں آپ کے بغیر کیسے رہوں گی؟ انہی باتوں میں حضرت آدم بھی بھول گئے اور پھل کو منہ میں ڈالا ہی تھا، حلق سے نیچے بھی نہیں اترا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا غضب آ گیا اور جنت کے کپڑے اتار کر دونوں کو ننگا کر دیا۔ بدن چھپانے کے لیے جس درخت کے پتے لینے جاتے وہ درخت اونچا ہو جاتا اور جنت کی تمام چیزوں کی طرف سے کہا جاتا ہم سے دور ہو جاؤ، تم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے مجرم ہو گئے ہو۔ آپ خوف اور شرم و حیا کی وجہ سے بے چین ہو گئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا اے آدم، تم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو۔ آپ نے یہ دعا مانگی، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، ہم معافی چاہتے ہیں۔ اگر آپ ہم کو معاف نہ کریں گے اور رحم نہ فرمائیں گے تو ہم تو پانے والوں میں ہو جائیں گے۔ حکم ہوا اے آدم، ہم نے تم کو منع کیا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا، اور یہ بھی بتلا دیا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، اس کے دھوکے میں نہ آنا۔ اب اس نافرمانی کی سزا یہ ہے کہ تم دونوں جنت سے نکلو اور دنیا میں جاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوا کہ آدم اور حوا کو، سانپ اور مور اور شیطان نافرمان کو جنت سے نکال کر دنیا میں ڈال دو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اسی وقت سب کو جنت سے نکالا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو سراندیپ میں جو ہندوستان میں ایک جزیرہ تھا، اور حوا علیہ السلام کو خراسان میں، اور مور کو سیستان میں، اور سانپ کو کوہ اصفہان میں، اور شیطان کو ایک بڑے خوفناک پہاڑ میں ڈالا۔ سانپ بہت خوبصورت تھا، شیطان ظالم کی مدد کرنے اور لالچ کرنے سے بدصورت ہو گیا اور پیٹ کے بل چلنا اور خاک چھانتا پھرتا ہے۔ مور کی صورت بھی بدل گئی اور وہ اپنے پاؤں کو دیکھ کر روتا ہے۔ شیطان دشمن انسان کو یہ سزا ملی کہ لعنت کا طوق گلے میں پڑا، اور آخر میں اس کو اور جو لوگ اس کی تابعداری کریں گے سب کو دوزخ کی آگ میں جھونک دیا جائے گا۔ مسلمانوں، اس قصے سے سبق حاصل کرو، اللہ و رسول کی نافرمانیوں سے بچو اور شیطان کے مکر و فریب میں مت آؤ۔ کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کرو، دیکھو غور کر لو کہ نافرمانی کتنی بری چیز ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنا فرما بردار بندہ بنائے، شیطان کے مکر و فریب سے بچائے۔ آپ سے آخر میں ایک گزارش ہے کہ آپ لوگ ابھی تک اگر ہمارے چینل زہرا فاطمہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والی تمام ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے، اور ہماری ہر ویڈیوز اسلامک ویڈیوز ہی ہوگی۔ تمام انبیاء کے قصے، صحابہ کے واقعات اور اسلامک جانکاری آپ کو ملیں گی۔ کل پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، تب تک اپنا خیال رکھنا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی ہر پریشانیاں دور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔